नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 30। फतव्वअत तो आसान कर दिया। ता वाव आइन इसके रूट लेटर्स हैं। तव्वआ युतव्विउ तव्वी फेले माजी है ये, क्योंकि ता के ऊपर जज़म आ रहा है तो इससे पता चलता है कि ये फेले माजी का सीगा है। और तो के लग भी मायने होते हैं फर्मा बरदारी करना, ताबे हो जाना। तो आसान कर दिया, और तव्वा युतव्विउ बाप पर आया तो मतलब आसान कर दिया। लहू उसके लिए, नफ्सुहु उसके नफ्स ने, कतला कतला कत्ल मजदर है ये, अखी ही उसके भाई का, अखी मतलब भाई और ही की ज़मीर उसके भाई का। फ़क़तलहू तो कत्ल कर दिया उसका, फ़ा मतलब तो, कतला यक़्तुलु से, कतला उसने कत्ल कर दिया, हु उसका यानी अपने भाई का। फ़अस्बहा तो वो हो गया, सौद बहा इसके रूट लेटर्स हैं। अस्बहा युस्बिहु अस्बिह तो अस्बहा फ़ेल माजी तो वो हो गया, मिनल खासिरीन खसारा उठाने वालों में से। खसीरा यखसरू इखसर तो खासिरीन फ़ाइल जमा यानी नुकसान उठाने वालों में से। आयत नंबर 31। फबअसा तो उसने भेजा, बअसा यबअसु इबअस बा आइन सा इसके रूट लेटर्स हैं। भेजना, मबूस करना, मुकर्रर करना, ये सारे मीनिंग इसमें आ जाते हैं। तो उसने भेजा, किसने? अल्लाहु अल्लाह ने, गुराबन गुराब एक कौवा, गैन रा बा इसके रूट लेटर्स हैं। इसम ज़ात है, वर्ड है, गुराबन एक कौवा। तो ये जो है गुराब गर्ब से बना है, और नून के वजन पर आता है तो गुरूब होना यानी सूरज का गायब होना इसी से आता है। और ये जैसे सूरज गुरूब हो जाता है तो ये भी इसी से आता है। और गुराब जब आता है तो ये कौवे के लिए आता है, इसमें ज़ात ये वर्ड है। यब हसू कुरेदता था, बाहासा इसके रूट लेटर्स हैं। बाहासा फा के वजन पर आता है। बाहसन यानी किसी चीज को खोद कर उसमें कुछ तलाश करना या कुरेदना, तलाश करने के या कुरेदने के इसके मायने आते हैं। ये फेले मुजारे है। और बहसा यबहसू से आता है, वो कुरेदता था फिल अर्दी जमीन में, ली यूरी यहू ताकि उसे दिखाए। और अरा यूरी से बना है, यूरी रा इसके ये रूट लेटर्स है, ताकि वो उसे दिखाए। और ये जो है यूरिया हो गया, यहाँ पर या पर जबर आ गया इस लाम ज़ेर ली की वजह से। और जब ये लाम ज़ेर ली फेले मुजारे के आगे आता है तो ये ताकि की मीनिंग देता है, ताकि दिखाए उसे, कैफा कैसे, युवारी वो छुपाए, युवारी ये भी हाइड करना, छुपाने के मायनों में आता है। वारा या इसके रूट लेटर्स है, वारा यानी या के साथ, वारा युवारी ताकि वो दिखाए। सऊ अता लाश, सऊ अता लाश, अखी ही अपने भाई की, लाश अपने भाई की। और ये जो है इसम ज़ात है, ये वर्ड है। ये जो है सऊ अता डेड बॉडी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और सीन वाओ अलिफ इसके रूट लेटर्स हैं। अखी ही अब उसके भाई की, काला उसने कहा, या वईलता हाय अफसोस मुझ पर। या हुर्फ निदा है, वईल अफसोस के लिए आता है, या हलाकत के लिए आता है, तबाही के लिए आता है। मुहावरतन पूरा इस्तेमाल किया जाता है। या वईलता हाय अफसोस मुझ पर, आजस्तु मैं आजिज हो गया, यानी आइन जीम जा इसके रूट लेटर्स हैं। दौत के वजन पर आता है, अजजन किसी काम को करने की कुदरत ना रखना, बेख्तियार होना, आजिज होना। उजूजन इसी से आता है, फऊलन के वजन पर मुबालगा है इसमें, बहुत बहुत बेख्तियार या बूढ़ी औरत। और इसी से उजजुन जमा आजाजुन आता है, खजूर का खोखला तना। बाबे फाल पर आता है, ईजाजन किसी को बेख्तियार करना या आजिज करना। मुअजिजुन अगर आता है, बेख्तियार करने वाला, आजिज करने वाला। बाबे मुफाला पर आता है, मुआजजतन किसी को हराने की कोशिश करना। और इसी से मुआजिजुन अगर आता है, हराने की कोशिश करने वाला।
ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ کیا ہے، آجزتو، آ مطلب کیا، اجزتو میں عاجز ہو گیا، عین جیم زا، اجزا یعجزو ایجز، ان کے اکونا میں ہوں، کاف واو نون کانا یکونو سے، یہ جو اس پہ زبر آ رہا ہے یہ اس ان کی وجہ سے آ رہا ہے کہ میں ہو جاؤں، مثلا حاضا مثل اس کے، حاضا مطلب اشارہ ہے یہ، یا اس مثل اس کے، غرابی کوے کے، اس کوے کے مثل، فاتو اواری، اواریا پھر میں چھپاؤں، واورا یا وارا یواری، اواری فعل مضارع، سوءتا لاش اخی میرے بھائی کی، فاصبح صاد باہا تو وہ ہو گیا، اصبح یہ اصبح یصبح تو وہ ہو گیا، یعنی اصبح ہوتا ہے صبح کرنا یا ہونا، منن نادمین نادم ہونے والوں میں سے، پچھتانے والوں میں سے، نون دال میم اس کے روٹ لیٹرز ہیں، سین کے وزن پر آتا ہے ندمم، یعنی شرمندہ ہونا، پشیمان ہونا، اور ریگریٹفل ہونا، ریگریٹفل ہونا، اور نادمن اسی سے آتا ہے پشیمان ہونے والا، شرمندہ ہونے والا، ندامتن اسی سے ہے اسم ذات، کہ میں ہو گیا نادم ہونے والوں میں سے، تو وہ ہو گیا پچھتانے والوں میں سے، من اجلن ذالکا، من مطلب سے، اجل مطلب ٹائم کے لیے آتا ہے یا وقت کے لیے آتا ہے اجل، باوجہ تو اس پورے کا کیا کہتے ہیں، اس وجہ سے، تو ذالکا یہ یا اس، تو اس وجہ سے اجل ٹائم کے لیے آتا ہے، وقت کے لیے آتا ہے، تو اس باوجہ اس کے یا اس وجہ سے، کتبنا کاف تابا، کتبہ یکتبو فعل ماضی، کتبنا ہم نے لکھ دیا، علی بنی اسرائیل بنی اسرائیل پر، انہو بے شک وہ، انا پلس ہو، انہو بے شک وہ، من جس نے قتل کیا، قتل یقتلو سے فعل ماضی، نفسن کسی جان کا، بغیر حق بغیر حق کے، مطلب بغیر نفس، سوری نفس بغیر کسی جان کے، نفس مطلب جان، غیر مطلب علاوہ، بغیر کسی جان کے یا کسی جان کے علاوہ، او یا فسادن فساد کرنا، یہ جو ہے مصدر ہے، بغیر کسی فساد مطلب یا پھر فساد کرنا، فی الارض زمین میں، فکا انما فا مطلب تو، کا انما جیسا کہ یا گویا کہ، قتلا اس نے قتل کیا، قتلا یقتل فعل ماضی، ناسا لوگوں کا، جمیعن سب کا، جیم میم عین سب کا، تمام لوگوں کا، ومن اور جس نے یا جو، زندگی دی اسے یا زندہ رکھا اسے، یو یہ سے بنائے، یا جس نے زندگی دی یا زندہ رکھا اسے، مطلب کسی جان کو، فیمیل جو نفس ہے وہ فیمیل ہے تو نفس کی طرف اشارہ ہے، فکا انما تو جیسا کہ یا تو گویا کہ، یا اس نے زندگی دی یا اس نے زندہ رکھا، فعل ماضی، ناسا لوگوں کو، جمیعن سب لوگوں کو، تمام، وَلَقَدْ اور در حقیقت، جاءتہم آ گئی ان کے پاس، جاء یجیء سے، جاءتہ آ گئی ان کے پاس، فعل ماضی، آ گئے ان کے پاس، رسولنا ہمارے رسول، یہ جو ہے فیمیل کا صیغہ ہے جاءت، فعل ماضی ہے، ہمارے رسول، رسول کی جمع رسول ہے، اچھا رسول کے لیے جو ہے یہاں پر فیمیل آیا جبکہ رسول تو میل ہیں، تو اس میں ایک ایڈوانس گرامر کا یہ رول ہے کہ جب بھی جمع مکسر آتی ہے اور اس کے لیے جو فعل لایا جاتا ہے تو وہ فیمیل کا بھی ہو سکتا ہے، میل کا بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، تو آ گئی اس کے پاس، رسولنا ہمارے رسول، بالبینات کھلی ہوئی نشانیوں کے ساتھ، بین با یا نون، اچھا جمع مکسر ہوتا ہے ٹوٹی ہوئی جمع، جیسے کتاب سے کتب، رسول سے رسل، جیسے، اور جو جمع ٹوٹی ہوئی نہیں ہوتی، صحیح سلامت ہوتی ہے، وہ کیسے ہوتی ہے، جیسے مسلمان سے مسلم سے مسلمونا، واو نون یا یانون لگ جائے، ہے نا، جیسے ہے نا، اس کو سالم کہتے ہیں، ٹوٹی ہوئی جمع اس طرح ہوتی ہے، ثم پھر، انا بے شک، کثیرن بہت سے، اکثر، منہم ان میں سے، من پلس ہم، بعد ذالکا اس کے بعد، فی الارض زمین میں، لمسرفون ضرور ہی حد سے بڑھنے والے ہیں، مصرفون، اسرفا یسرفو، مصرف مصرفون، حد سے بڑھنا، سین رافا باؤنڈری کراس کرنا، حد کراس کرنا، اس سے آیا ہے فائل جمع ہے، انما بے شک، انما انما انا انا ان کے میننگ جو ہے وہ بے شک میں آتے ہیں، جزاؤ جزا
जज़ाउ मतलब जज़ा या बदला, जीम जाल या इसके रूट लेटर्स हैं, अल्लज़ीना उन लोगों की जो युहारिबूना जंग करते हैं, हर्ब से बना है हाराबा, हारबा युहारिबू हारिब, जो जंग करते हैं, लड़ते हैं, हारिब हर्ब मतलब लड़ना, तो बदला उन लोगों का जो जंग करते हैं, अल्लाह अल्लाह से, व रसूलन व रसूलहू और उसके रसूल से, ये सिंगुलर है, रसूलहू उसके रसूल से, व यसअउना और वो कोशिश करते हैं, सीन आइन या सही इसी से आता है, जब हम सही करते हैं ना यानी कोशिश करना, दौड़ धूप करना, इसी से आता है। सा यस आ से बना है, लास्ट में या, फिल अर्दी जमीन में, फसादन फसाद की, फसादन फासीन दाल, फसाद करने की यानी वो कोशिश करते हैं जमीन में फसाद करने की, अनके युकत्तलू वो कत्ल किए जाएं, काफ तालाम, कत्तला युकत्तिलू से बना है ये, और ये मजहूल है क्योंकि शुरू में पेश और आखिरी से पहले जबर बता रहा है कि ये मजहूल है, और ये युकत्तलूना था, नून ड्रॉप हो गया इस अन की वजह से कि वो कत्ल कर दिए जाएं, और या युसल्लबू वो सब सूली चढ़ा दिए जाएं, स्वाद लाम बा, सल्लबा युसल्लिबू था ये, और ये भी मजहूल है, शुरू में या आखिरी से पहले जबर बता रहा है कि ये मुजारे मजहूल है, और यहाँ से भी नून ड्रॉप है इस औ की वजह से, या वो सूली चढ़ा दिए जाएं या तक़त्तआ काट दिए जाएं, काफ ता आइन इसके रूट लेटर्स हैं, क़त्तआ युक़त्तिउ से, ये भी मजहूल है, मुजारे मजहूल है, और औ की वजह से ये लास्ट में जबर है कि वो काटे जाएं, अयदीहिम उनके हाथ, व अर्जुलुहुम और उनके पाँव, रजुल की जमा अर्जुल ये प्लूरल है, और उनके पाँव, मिन खिलाफ मुख्तलिफ हिस्सों से, एक दूसरे की मुखालफत से यानी मुखालिफ सिम से यानी अपोजिट डायरेक्शन से, औ या युनफऊ वो युनफऊ या वो दरबदर कर दिए जाएं, मतलब एक्सील्ड कर दिए जाएं, नून फाया मतलब बायकॉट कर दिया जाए उनका, नून नून फा वाओ आता है, नून फा वाओ इसके रूट लेटर्स आते हैं, मतलब इस नफवन किसी को किसी जगह से हटाना या निकालना, ये जैसे कि मुल्क बदर करना या कैद करना, मिनल अर्दी जमीन से, तो ये भी जो है मजहूल है, और युनफा था ये है ना, ये भी मुजारे मजहूल है, मिनल अर्दी जमीन से, तो अनफा युनफू मुजारे मजहूल, युनफू था, मिनल अर्दी जमीन से, जालिका ये लहुम उनके लिए खिज़युन रुसवाई है, खिज़युन रुसवाई है या जिल्लत है, फिद दुनिया दुनिया में, वलहुम और उनके लिए, फिल आखिरती आखिरत में, अजाबुन अजाब है, अजीम बहुत बड़ा।